वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। आज हम ब्रेस्ट कैंसर से रिलेटेड कुछ अवेयरनेस की बात करेंगे, अर्ली डिटेक्शन की बात करेंगे और उसके साथ साथ अर्ली इंटरवेंशन से क्या क्या फ़र्क पड़ सकते हैं उससे रिलेटेड भी बात करेंगे और अपना खुद चेक किस तरह करनी है मामलात को और फिर उसके बाद किससे रुजू करना है और क्या करना है। क्योंकि व्यूअर्स बड़ी दफ़ा ऐसा होता है कि इस कन्फ्यूजन में कि ये क्या चीज़ है, कभी कभी डॉक्टर्स भी ऐसे अनएथिकल काम कर जाते हैं, जनरल सर्जन्स या व्हाटएवर, जिससे फिर आगे अगर किसी ने कैंसर के केस के साथ डील करना है तो वो रिफ्यूज़ कर देते हैं क्योंकि जनरल सर्जन ने ऑलरेडी उसके अंदर कोई पंगा कर दिया होता है। सो ये भी अंडरस्टैंड करना कि राइट पर्सन के पास जाना है, कैंसर का इलाज तो कराना है लेकिन किदे कोलों जाना है, किदे कोलों कराना है, और अगर कोई इस तरह की मायूब बात होती है और कोई कहता है हम कर देंगे निकाल देंगे तो आपने क्या करना है। ये सब बातें आज हम करेंगे। और आप कह रहे होंगे कि आज तो कोई ख़ास दिन नहीं है। व्यूअर्स, हर रोज़ हर दिन हमें स्पेशली ख़वातीन के पॉइंट ऑफ व्यू से और बाय द वे मर्दों के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, क्योंकि ब्रेस्ट कैंसर सिर्फ ख़वातीन को नहीं होता, छाती का कैंसर मर्दों में भी हो सकता है, ट्रांसजेंडर में भी हो सकता है। सो ये अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है। हमारे साथ डॉक्टर विशाल रज़ा जो बड़े इनोवेटिव और इंटरेस्टिंग काम कर रहे हैं, बड़ी कम उम्र पे इन्होंने बहुत सी क्वालिफिकेशंस अपने नाम कर ली हैं। ब्रेस्ट कैंसर सर्जन हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं एक प्राइवेट हॉस्पिटल में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर। अस्सलाम वालेकुम जी, हाउ आर यू? बिल्कुल ठीक, आप सुनाएं। मैं बिल्कुल ठीक। डॉक्टर विशाल के साथ ही हैं एक बड़ी ही ब्रिलियंट पर्सनैलिटी, कंसल्टेंट जनरल एंड ब्रेस्ट रेडियोलॉजिस्ट डॉक्टर आतिका मरियम, MBBS and FCPS। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम सलाम। हाउ आर यू जुगन? आई एम गुड, बट अल्लाह का शुक्र है बिकॉज आई डोंट हैव कैंसर। अल्हम्दुलिल्लाह। बट जिनको है वो किस तकलीफ़ और अजियत से गुजर रहे हैं ये समझाना लोगों को बड़ा ज़रूरी है। तो आज मेरी आप दोनों से एक रिक्वेस्ट है, हम बात तो कर रहे हैं लेकिन अक्सर लोग जो हैं तशख़ीस की बात करते हैं और कहते हैं इलाज ज़रूर कराएं, ये बता देते हैं कि ये बताना भूल जाते हैं कि उस पेशेंट को और उसके ख़ानदान को किस तरीके से लेके चलना है। क्योंकि ये कोई ऑपरेशन नहीं है जो हो गया और बात मुक गई, और ये नहीं है कि बस कीमो लग गई और बात ख़त्म हो गई। ये फिर सारी ज़िंदगी की एक मैनेजमेंट भी है। तो टोटल गाइडेंस हम आपको देंगे कि आफ्टरवर्ड्स भी फिर क्या चीज़ें करनी है, चेकअप्स कितने रेगुलरली कराने हैं। कैंसर फ्री का मतलब क्या ये है कि बस अब आप फ्री हैं, अब आप ज़िंदगी में कभी ना चेक कराएं, ये भी बड़ी ज़रूरी चीज़ है। और इसीलिए कैंसर के जो सर्वाइवर्स होते हैं उनको सर्वाइवर कहा जाता है, लेकिन उनकी चेकिंग का सिलसिला जारी रहता है। सो डॉक्टर विशाल, ब्रेस्ट कैंसर पाकिस्तान में क्या सिचुएशन है, ये आप दोनों से मैं जानना चाहूँगी। सो आई थिंक पाकिस्तान में ब्रेस्ट कैंसर बढ़ तो रहा है, बढ़ता जा रहा है, हर साल हम ज़्यादा केस देख रहे हैं, और इसमें कुछ है जो एक्चुअली कैंसर के केसेस बढ़ रहे हैं और कुछ है जो मैं कहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अवेयरनेस की वजह से बढ़ रहा है। मतलब लोग अवेयर हो रहे हैं और हम अब जल्दी कैंसर्स भी देखना शुरू हो गए, अर्ली पिक हो रहे हैं। इट्स नॉट जैसे 5 साल पहले होता था कि हम सिर्फ़ और सिर्फ वो कैंसर देखते थे जो बहुत आगे गुजर गया होता था, चला गया होता था, वो ही देखते थे। अब वो सिचुएशन नहीं है, हम थोड़े से अर्ली कैंसर्स भी देख रहे हैं, एंड आई थिंक दैट्स बिकॉज ऑफ अवेयरनेस। तो कैंसर बढ़ रहा है ब्रेस्ट का, बट दो चीज़ें, एक अवेयरनेस की वजह से भी बढ़ रहा है और एक वैसी इंसिडेंट्स बढ़ती जा रही है। लेकिन डॉक्टर साहबा लोग तो ये कह रहे हैं कि अच्छा, जैसे कि मेरी रिसेंटली एक ऐसे इंसान के साथ इंटरेक्शन हुई जिनको यंग एज पे कैंसर हुआ, अर्ली 30s में। जब उनसे बात हो रही थी तो मुझे वो बार बार कहे, आपी जी ये कुछ मैंने किया है, कुछ ऐसा खाया पिया है। तो मुझे इतना दुख हुआ कि यार इतनी अवेयरनेस के बाद भी अनक्लियर है लोग। हर बंदे को अपनी ज़िंदगी नॉर्मली जीनी चाहिए। अगर तो कैंसर होना है वो आपके अंदरून जो हमारे जेनेटिक्स हैं, हमारे जो सिस्टम है उसमें कहीं ना कहीं ये कोड है, लिखा हुआ है कि ये होएगा, और वो होना होता है तो हो जाता है। इसमें आई थिंक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि ब्लेम नहीं होना चाहिए। आई थिंक डॉक्टर आतिका भी ये देखेंगे, एग्री करेंगे इस बात से। हमारे पास इतनी पेशेंट्स आती हैं जिनके हस्बैंड्स, ससुराल वाले सब उसके ऊपर इतना ब्लेम डालते हैं कि वो ट्रीटमेंट ही नहीं फिर कराती। तूने जान के अपने आप को कराया, हर वक्त तू जो रोंदी रहती है तो डिप्रेशन हुई होती है, तूने अपने आप को रो के मैंने ये भी सुना हुआ है कि तुम्हें एक बेचारी ऑलरेडी बच्ची डिप्रेशन की मरीज, मेडिकल प्रॉब्लम, नफसियाती मसला, इलाज भी उसका चल रहा है। अच्छा, उस बेचारी बच्ची को कैंसर हो गया 18 साल की उम्र पे, घर वाले कह रहे इट्स बिकॉज तुम हर वक्त डिप्रेस्ड रहती हो,
or you wear something or you do something. اچھا اب مجھے یہ بتائیے کہ ہم ارلی ڈیٹیکشن کی تو بات کرتے ہیں ڈاکٹر صاحبہ, آپ سے بات کا آغاز کرتے ہیں کیونکہ آپ کا یہ بیسکلی تو آپ کا ہی ایریا ہے, شروع ڈاکٹر آپ کا صحیح ہوتا ہے, پھر ایتھے آنا ہے. تو مینوں بتاؤ کہ اپنا سیلف چیکنگ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر اگر کچھ معیوب چیز محسوس ہو کیا کرنا چاہیے, یہ اب لیڈیز کو گائیڈ کرے, اللہ نہ کرے ناؤذ باللہ, جیسے میں ہوں جگن ہوں, لائک اے بگ سسٹر ٹو یو, بالکل ٹھیک ہے, میں آپ کو آ کے کہتی ہوں یار مجھے یہ ہو گیا, اب آپ ڈاکٹر نہیں ہیں, آپ کو کیا چیزیں کرنی ہیں تاکہ آپ رائٹ جگہ پہ پہنچ جائیں, پتہ چلنے سے لے کے اور پتہ چلنے کے دوران کس طرح پتہ چلے یہ گائیڈ کریں. ایکچولی بریسٹ کینسر جو ہے وہ ہمارے جینز کے اندر ہوتی ہے, کوئی ایسی وجہ نہیں ہے کہ ہم اس کو ڈھونڈ سکیں کہ کسی کو کیوں ہوا ہے بریسٹ کینسر. لیکن اگر کسی کو بریسٹ کینسر ہو گیا ہے تو یقین کریں کہ وہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس نے مر جانا ہے یا وہ مرنے والا ہے. تو رائٹ فرام دا اسٹارٹ ہم اسٹارٹ کرتے ہیں کہ ایک تو یہ کہ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ کی فیملی میں کسی کو بریسٹ کینسر ہے, اگر آپ کی امی کو, آپ کی خالہ کو, نانی کو, بہن کو ہے تو یو آر آپ ہائی رسک میں آتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ میں بریسٹ کینسر ڈیولپ کرنے کا چانس زیادہ ہے عام عوام کی نسبت. اس میں آپ نے یہ کرنا ہے. میم اگر آپ مجھے اجازت دیں کہ ویورز, اگر آپ کے فیملی میں کسی خاتون کی ینگ ایج پہ ان ایکسپلینڈ ڈیتھ بھی ہوئی ہے, میں اس لیے ڈاکٹر صاحبہ یہ بات انکلوڈ کرنا چاہوں گی اس میں کیونکہ کبھی کبھی پتہ ہی نہیں چلتا اور فوت ہو جاتے ہیں لوگ. یہ بھی تو ہوتا ہے نا کہ گاؤں دیہات وغیرہ کچھ ایسے علاقے ہوتے ہیں. اب جیسے ایک بچی ہے اس کو بریسٹ کینسر ہوا, وہ اسے پوچھا تمہاری امی کو تو نہیں تھا, تو کہتی ہے نہیں جی. میں نے کہا اچھا امی کی ڈیتھ کیسی ہوئی, کہتی ہے بس آپ بھی پتہ نہیں چلا, وہ بس بڑی ینگ ایج پہ ان کی ڈیتھ ہو گئی. تو یہ بھی ہوتا ہے کہ نہ تشخیص کی نہ ڈیٹیکشن کی, بندہ بیمار ہوا, آپ کمپاؤنڈر کے پاس جا کے دوائیاں لیتے رہے اور پھر یہ ہوا. تو ان ایکسپلینڈ ڈیتھ کو بھی میرے خیال سے پاکستان جیسے ملک میں انکلوڈ کرنا ایک پاسبلٹی ہو سکتی ہے, بیکاز خواتین شرم کے مارے کسی کو بتا ہی نہیں پاتی کہ ان کی بریسٹ میں کوئی گلٹی ہے. میرے پاس ایک بچی آئی جس کی بریسٹ میں کوئی 9 سینٹی میٹر کی گلٹی تھی اور وہ 15 سال کی تھی تو وہ بینائن گلٹی, کینسر نہیں تھا, لیکن وہ پچھلے 2 سال سے اپنی ماں کو بتا نہیں پائی. اس نے اپنی دوست کو بتایا, جس نے اپنی ماں کو بتایا, اور دوست کی ماں نے اس کی ماں کو بتایا. تو کیونکہ ہمارے ہاں ایک کلچر ہے 2 سال اگر خدا نہ خواستہ ویورز یہ ایکچولی کینسر ہوتا اور اگریسو فارم ہوتا تو ابھی تک وہ بچی فوت ہو چکی ہوتی. جیسے کہ ہم بات کر رہے تھے, ایک تو اس چیز کو اپنے بچوں کے ساتھ اس میں بات کرنی چاہیے, کوئی حرج نہیں ہے. ہم اکثر جو دیکھتے ہیں کہ علاج دیر ہونے کی وجہ یہ ہے کہ عورتیں بتا ہی نہیں پاتی اپنے ہسبینڈ کو, اپنے باپ کو, اپنے بیٹے کو کہ مجھے بریسٹ میں کوئی مسئلہ ہو رہا ہے. اور اگر کسی عورت کو کوئی ایسی چیز فیل ہوتی ہے, سب سے پہلے وہ اپنا ایک الٹرا ساؤنڈ کروائیں. اچھا, یعنی کہ سب سے پہلے الٹرا ساؤنڈ کے لیے, کیونکہ ویورز جی پیز کا تو کانسیپٹ ہی نہیں ہے پاکستان میں, جنرل پریکٹیشنر کا ہر بندہ اپنی ایریا میں اسپیشلائز ہی کرتا ہے, اور آبویسلی اگر وہ گلٹی نہیں ہے تو آپ کو کینسر کا ڈاکٹر آنکولوجسٹ نہیں دیکھے گا. تو آپ یہ کہتی ہیں کہ سب سے پہلے میموگرام نہیں, الٹرا ساؤنڈ. میموگرام میں یہ ہوتا ہے کہ ہر ایک کو پتہ نہیں ہوتا کہ اس کا میموگرام کس ایج پہ ہونا ہے, اور میموگرام ہر جگہ اویلیبل نہیں ہوتا. اگر کسی کے پاس میموگرام کی سہولت ہے اور اس کی عمر 40 سال سے زیادہ ہے تو وہ میموگرام بھی کروا سکتے ہیں. ادروائز آپ ایک الٹرا ساؤنڈ کروائیں, اور پھر اگر کوئی گلٹی ہے ہمیں اس کو دیکھ کے اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہ خطرے والی ہے نہیں ہے, کبھی کبھی نہیں بھی ہو پاتا, اور اس کی پھر ہم بایوپسی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں یہ بات مینشن کرنا بہت ضروری ہے کہ بایوپسی ہونے سے پہلے اس گلٹی کو سرجن سے سرجری نہیں کروانی آپ نے. اچھا, اس کے لیے نا میں اب ڈاکٹر صاحب کے پاس آنا چاہوں گی جی, کیونکہ آپ نے بڑے بگڑے ہوئے کیسز بھی دیکھے ہیں, تو تھوڑا سا یہ بھی ایکسپلین کیجیے گا. ویورز, اب یہ کرٹیکل ہے, یہ اس لیے کرٹیکل ہے کیونکہ بہت سے کینسر ہاسپٹلس جو ہیں ہمارے ملک میں نہیں ایسا پیشنٹ لیں گے جس کو آلریڈی کسی بندے نے, بلکہ ڈاکٹر صاحب اوور ٹو یو, آپ سمجھائیں. ہوتا یہ ہے کہ اگر تو آپ ایک ٹرینڈ بندے کے, دیکھیں ایک بہت انٹرسٹنگ چیز ہے جو ابھی ریسنٹلی ڈاکٹر عاطقہ میں نے بھی فیس کی ہے. ہر سرجن جو ہے نا پاکستان میں جی, وہ لکھ لیتے ہیں کہ ہم جنرل بریسٹ اور لیپروسکوپک سرجن ہیں. ٹھیک ہے, ہر چیز ایوری تھنگ سرجن, ٹھیک ہو گیا جی. میں نے بھی لیپروسکوپی میں ٹریننگ کی تھی, ہم بھی پتے نکال لیتے ہیں, لیکن میں یہ لکھتا نہیں ہوں, میں وہ کرتا نہیں ہوں, کیونکہ میں نے 2 سال ایکسٹرا لگا کے بریسٹ کینسر کی اسپیشلائزیشن کی. میں کیوں ادھر ٹانگ رہا ہوں جہاں میرا کام نہیں بنتا. لیکن ڈاکٹر وشال, ود آل ڈیو ریسپیکٹ,
सर्जन पैसे बड़े कमाता है, तो अगर वो नन्ही सी भी कोई चीज़ करता है तो उसकी लाखों में तो होती है ना। बिल्कुल और ऐसा ये है, हम अक्सर प्राइवेट सेक्टर में देखते हैं। सेक्टर में होता है। और वो नन्ही सी गिल्टी निकालने के ऊपर जितने हफ्ते मरीज़ की ट्रीटमेंट डिले हो जाती है उसका अंदाज़ा नहीं है, क्योंकि अगर आप एक गिल्टी निकाल लें उसके बाद आपकी इन्फॉर्मेशन गायब होगी। आपको मैं अल्ट्रासाउंड के लिए भेजूंगा, उस पे नहीं है, ठीक है। अब मुझे नहीं पता कि गिल्टी का साइज़ क्या है, स्टेज क्या बन रही है। स्टेज तो सबको पता है जी, स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3, वो तो हमें पता चलता है साइज़ पे, इन चीज़ों को देख के। तो जब गिल्टी शादी के अंदर ही होती है तब हमें ये चीज़ें पता चलती हैं। जब आप निकाल देते हैं और फिर आप कहें कि जी अच्छा, आप, ये होता कितना है? ये काफ़ी ज़्यादा होता है, ये मामला आप लोग ज़्यादा देखते हैं? हम बहुत होते? देखते हैं। आज सुबह ही हम एक केस देख रहे हैं हम आज जिसको सुबह हम डील कर रहे हैं। जी, आप देखें ना व्यूअर्स, ये आपने बात पहले नहीं सुनी होगी, क्योंकि होता ये है कि ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ या ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस डे पे लोग कहते हैं कि तशखीस कराएं, अर्ली कराएं। डिटेक्शन और इलाज कराएं। वो जो बीच का मरहला होता है कि तशखीस और एक्चुअल प्रॉपर ट्रीटमेंट, बीच में जो गंद मारा जाता है वो एक और कहानी अच्छा, है। इसमें एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो हमने इतना बढ़ा दिया कि तशखीस कराएं, डिटेक्शन करें, हमने पैनिक भी क्रिएट कर दिया है एक। अब औरतें डर जाती हैं। अच्छा जी, गिल्टी है, आप निकालें। जिस बंदे के हाथ वो चढ़ती है सर्जन के, वो कहती है जी निकाल दें। एक खैर और ऑब्वियसली पैसा मिलता है, हर प्राइवेट सर्जन जी निकाल देते हैं, ओके। फिर पेशेंट भी फंस जाता है, आप भी फंस जाते हैं, ऑन्कोलॉजिस्ट भी फंस जाते हैं, रेडियोलॉजिस्ट भी फंस जाते हैं। किसी के पास मुकम्मल इन्फॉर्मेशन नहीं होती और कैंसर हॉस्पिटल्स ऐसे केसेस को फिर नहीं लेते, क्योंकि जब उनके पास पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं है उस पेशेंट को ट्रीट करना बड़ा मुश्किल है। आप स्टेज के मुताबिक ट्रीट करते हैं। मुझे पता ही नहीं है आपका स्टेज 1 है, स्टेज 2 है, कीमा निकाल के जी उन्होंने निकाल दिया आपका कैंसर, तो अब हमें पता भी नहीं है कि उसका साइज़ क्या था, स्टेज क्या बनेगी। आप फिर देन अनफॉर्चुनेटली द अदर जो प्राइवेट में कैंसर डॉक्टर्स बैठे हुए हैं वो फिर इन केसेस को देख रहे होते हैं और अपनी पूरी कोशिश कर रहे होते हैं कि अच्छी ट्रीटमेंट होए, बट इट्स डिफ़िकल्ट, तो मुश्किल वही हो वाली जाता बात है है। ना व्यूअर्स कि जहाँ अर्ली डिटेक्शन, वहाँ पे अर्ली करेक्ट यानी कि सही वाली इंटरवेंशन बड़ी ज़रूरी है। बिल्कुल। देखें, किसी का इलाज करने के लिए आप जाके एक मजून बना के भी उसको दे सकते हैं, किसी का इलाज करने के लिए सर्जरी भी कर सकते हैं और किसी का इलाज करने के लिए उसको राइट पर्सन के पास पहुंचा सकते हैं और फिर आप टेंशन फ्री हो जाते हैं। ट्रू दैट। So, हमारे लिए राइट पर्सन को इन्वॉल्व। अच्छा, यहाँ पे ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के फौरन बाद वापस आएंगे। अब चलें, तशखीस हो गई कैंसर है, अब सर्जरी के पॉइंट ऑफ व्यू से लोग घबरा जाते हैं, कहते हैं जी दवाई, अच्छा कुछ लोग कहते हैं दवाइयाँ कीमो लगा दें, रेडिएशन कर दें, निकाल लें मत कुछ, एक ही है। दूसरे ये कि जी सर्जरी कर दे, कीमो नहीं लानी, बाल गिर जाएंगे। अच्छा, बाल गिरने की टेंशन है, मरने की टेंशन नहीं है। ब्रेक के बाद डिस्कस करेंगे, आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। हमारे साथ डॉक्टर विशाल रज़ा हैं, ब्रेस्ट कैंसर सर्जन, असिस्टेंट प्रोफेसर एट अ प्राइवेट हॉस्पिटल। दैन डॉक्टर आतिका मरियम हमारे साथ हैं, कंसल्टेंट जनरल एंड ब्रेस्ट रेडियोलॉजिस्ट। अगर मैं कोई चीज़ मिस करती हूँ तो प्लीज़ मुझे प्रोग्राम के दौरान ही आप बता दें, जो जैसे अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से। डॉक्टर विशाल, क्योंकि जब मैंने आपसे कहा था कि आप आएँ, प्लीज़ डॉक्टर आतिका को भी लेके आएँ, तो मैंने आपसे एक ही बात कही थी कि वो बात करें जो कम लोगों को पता है। जैसे कि कैंसर का जो दिमाग पे असर होता है और पूरे खानदान पे असर होता है, उस पर कोई तवज्जो नहीं देता। इलाज कराए जा रहे हैं, अगले की सर्जरी भी हो रही है, उसकी कीमो भी हो रही है, उसकी रेडिएशन भी हो रही है, आगे पीछे एक जो भी है जिस्मानी टॉर्चर से एक बंदा गुजर रहा है, उसके दिमाग की किसी को टेंशन ही नहीं है। कैंसर एक बंदे को नहीं होता, पूरे खानदान को होता है, बिकॉज वो सब उसको फेस कर रहे होते हैं। अभी रिसेंटली सबसे पहले तो ये बहुत ज़रूरी है कि अगर आपके ख़ानदान में एक औरत को है, सब औरतें खुद को चेक करवाएं जो उसके साथ खून का जिनका रिश्ता है। अभी हमने एक केस देखा है, मैं और डॉक्टर विशाल दोनों देख रहे थे। एक हमारे पास बड़ी उम्र की खातून आई थी, 60 साल से ऊपर उम्र थी और उनमें ब्रेस्ट कैंसर निकला। और मैंने काउंसलिंग करते हुए उनकी बेटी को ये समझाया कि आपको भी अपना मेमोग्राम करवाना चाहिए। वो अगले ही हफ्ते आ गई और जब हमने उनका मेमोग्राम किया तो उसमें भी कैंसर था। या अल्लाह। और
फिर हम स्टेज कौन सा था? उसका स्टेज अभी स्टेज 1 था, वो अब कहीं देखे फैला ना, हुआ नहीं था। और अम्मी का क्या स्टेज था? स्टेज 2 अर्ली। स्टेज 2 अब देखें ना व्यूअर्स, अब सिर्फ एक तो आप बता दें स्टेज 1 में कितने चांसेस, स्टेज 2 में, स्टेज 3, स्टेज 4, ताकि आपको व्यूअर्स समझ आए फीसद कितना बचने का चांस होता है। स्टेज 1 में आपका 98% तक चांस बचने का होता है जी। इतना तो खांसी जुकाम में भी बंदे का पेट ज्यादा खराब हो जाए तो अल्लाह माफी दे डेथ का उतना Death तो का हो जाता है। परसेंटेज तो आपका इस तरह की भी किसी गैस्ट्रो में भी होता है। गैस्ट्रो में ठीक है। स्टेज 1 98% और स्टेज 2 भी अप टू 92%, 88 to 92% डिपेंडिंग ऑन किस किस्म का ब्रेस्ट कैंसर हुआ है, उसमें भी आपके बहुत हाई चांस होते हैं। एंड देन इट फिर स्टेज 3 में थोड़ा 70 तक % आ जाता है। स्टेज 4 में इट ऑब्वियसली गोज मच लोअर, काफी कम हो काफ़ी जाता है। कम हो जाता है। लेकिन चांसेस ब्रेस्ट कैंसर जो है दुनिया भर में अब इट इज़ वो रिकग्नाइज हो गया कि ये जी एक काबिल इलाज बीमारी है और कदरे आसान बाकी कैंसर्स के। बाकी कैंसर से। अब बाकी दुनिया में आगे अब लोग जिसको बढ़ रहे हैं, सर्विकल सर्वाइकल कैंसर हो जी। जाता है वो तो गया। उसमें भी अगर जल्दी भी पकड़ा I know, जाए विशाल, बट अगेन उसमें भी हाँ चांस है, लेकिन ब्रेस्ट कैंसर तो ऐसा है, इवन प्रोस्टेट कैंसर के राइट टाइम पे पकड़ लो राइट टाइम पे। तो जिंदगी उस तरह से बुरी तरह मुतासिर नहीं होती, अभी हमने इलाज भी recently- आसान होता है। मैं एक आपको चीज़ बताऊं, ये भी बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने आपको पहले कहा कि एक फेलोशिप ट्रेंड ब्रेस्ट सर्जन के पास आप जाएं, आप एक फेलोशिप ट्रेंड ब्रेस्ट रेडियोलॉजिस्ट के भी पास जाएं। डॉक्टर आतिका अच्छा डॉक्टर साहब इसके बारे में एक्सप्लेन करें कि आपके पास आने में और रेगुलर अल्ट्रासाउंड में फ़र्क क्या है, समझ आए ना हमारे जो viewers हमारे को। अभी पेशेंट देखा जिसके 2 साल पहले गिल्टी हाँ, थी अभी हमने एक पेशेंट मैमो देखा में। और उसमें पेशेंट ने मेमोग्राम कराया था 2 इयर्स बैक, अच्छा जिसको रिपोर्ट किया गया था नॉर्मल, और पेशेंट अब दोबारा आया कि उनको अब गिल्टी फील हो रही थी, और उनका मेमोग्राम मैंने देखा, और जब मैंने चला अपनी पुरानी हमारी जिस तरह हम लोग फेलोशिप ट्रेंड है ना, हमारा एक तरीका है कि हमने पहले पुरानी सारी इमेजेस देखने हैं, फिर पेशेंट की हिस्ट्री लेनी है। जब मैंने उसका पुराना देखा तो वो उसमें बी ट्यूमर पड़ा हुआ था जिसको नॉर्मल रिपोर्ट किया गया था। अब दिस इज सो सैड और यानी कि बिकॉज 2 साल से वो पड़ा हुआ है, पड़ा हुआ था। कैसे हो सकता है कि वो 2 साल पहले का पड़ा हुआ अब भी स्टेज 1 ही होगा? मुश्किल। और फिर आपके लिए इट्स हार्ड टू से कि आप उन्हें बताएं कि जी, क्योंकि आपके ही किसी कलीग ने उसको मिस किया है ना, किसी ने उसको नहीं रिपोर्ट किया। और फिर ये कि जब हम पेशेंट को देखते हैं, हम उसको सर्जन के साथ डिस्कस करते हैं, वी स्टे इन कांटेक्ट, हम उसको फिर हम अपनी एक स्ट्रेटजी बनाते हैं कि इस पेशेंट में कैसे हमने करना है। और फिर हम जब सब चीज़ें उसकी पूरी कर लेते हैं, उसकी बायोप्सी की रिपोर्ट, उसकी बगल की गिल्टी की रिपोर्ट, फिर हम एक मीटिंग करते हैं जिसको हम MDT कहते हैं। और ये होती है एक पूरा बोर्ड बैठता है viewers। जी, हमारे साथ हमारी हिस्टोपैथोलॉजिस्ट हैं डॉक्टर फातिमा जी। हम लोग सारे बैठते हैं और फिर हम डिसाइड करते हैं, और हमारे साथ हमारे ऑन्कोलॉजिस्ट होते हैं। बेसिकली व्यूअर्स में आसान अल्फाज में समझा दूं, Cancer जिसने specialist। ऑपरेशन करना है वो, जिसने पेशेंट को देखना है उसके बाद फॉलो अप करना है। अच्छा, फिर कीमोथेरेपी वाला अलहदा, रेडिएशन वाला अलहदा, और फिर तशखीस वाला अलहदा। तो ये 5-8 लोगों का डिपेंडिंग ऑन किस जगह पे आप जाते हैं एक बोर्ड बैठता है, राइट? बोर्ड बैठता है जी। और आप यकीन करें, काफ़ी बार मैंने जैसे अल्ट्रासाउंड देखा, मैमोग्राम देखा, डॉक्टर आतिका ने देखा, हमें एक चीज़ लगी, जब हमारा बोर्ड बैठता है और हम हर चीज़ को मतलब दूरबीन लगा के देख रहे होते हैं तो कुछ ना कुछ चेंज हो जाता मैग्नीफाइंग है। ग्लास हो जाता लगा है। के, दूरबीन लगा के Magnifying तो glass। भेज देता है, करीब आओ वापस। हाँ, अच्छा। तो वो मतलब व्यूअर्स बात ये कि देखें इस मामले में ज़्यादा लोगों का होना अच्छा इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि हर बंदा उसी चीज़ को जब देख रहा होता है तो चीची बिची भी छोटी को रह छोटी जाती है, बिची चीज़ तो निकल और आती है। इनोवेटिव फिर इलाज भी ऐसे ही निकलते हैं। बिल्कुल ऐसा है जी। एंड सो व्हाट टू डू देन? अब किसी को हो गया कैंसर, आपने तशखीस कर ली, आपने हिस्ट्री ले ली, आपको समझ आ गई, ना व्हाट? अब पहले आपकी तशखीस पूरी हो गई, आपका स्टेज पता चल गया, आपके डॉक्टर कैंसर का यहाँ टाइप मैं पता चल गया। एक बात कहना चाहती जी, हूँ, तशखीस में सबसे इम्पोर्टेंट है बायोप्सी, बिल्कुल। जिसको हम कहते हैं सुई वाला टेस्ट। और बहुत से पेशेंट को जब आप ये बताते हैं कि आपकी बायोप्सी होगी, वो कराते ही नहीं है, भाग भाग जाते जाते हैं। वो कहते हैं मैंने टिकटॉक की वीडियो देखी है कि लोहा लगने से कैंसर फैल जाता फैल है। जाता है। अल्लाह की कसम, तो- ये 3 दिन पहले मेरा झगड़ा हो रहा था कि नहीं बाजी मेरी गिल्टी तो है, मैं नहीं निकलवाऊंगी। हमारे हकीम साहब हैं, वो बड़ा एक वो फक्की टाइप बनाते हैं, उन्होंने कहा है वो दिन में 3 दफ़ा लो, खुद ही वो जो कहते हैं ना डिजॉल्व हो जाएगी, उर्दू में जो भी से कहते हैं कि वो मतलब वो गायब हो जाएगी।
میں نے کہا کیا کریے, کہتے ہیں نہیں باجی تسی ویکھو آن لائن اور ریلاں شیلاں چل رہی نے, سوئی انہوں لگ گئی نا تو وہ کھل جائے گا, کھل جائے گا, پھیل جائے کوئی گا, سالن خون تو میں آ نہیں ہے جائے جو گا. گر کے سارے کپڑوں پہ پھیل جائے گا. اس میں میں ایک چیز ضرور ایڈ کروں گا, اینڈ آئی فیل ریئلی سیڈ کہ یہ ہوتا ہے, لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. ہمارے اپنے ڈاکٹرز بھی مریضوں کو یہ کہتے ہیں, بتاتے ہیں کہ سوئی والا ٹیسٹ نہ کراؤ, آؤ ہم آپریشن سے پورا نکال دیں گے, سوئی والا کرو گے تو وہ پھٹ جائے گا, نکل جائے گا, پھیل جائے گا. اور پھر وہ اچھا, اور ایک اور اس کے ساتھ کی بات کہی جاتی ہے جو میں نے پرسنلی بھی سنی ہوئی ہے کہ ایک اگر اس کو دیکھو بایوپسی کر کے تو نکالنا ہی ہے نا, تو جب کر ہی رہے ہیں تو ایک ہی دفعہ نکال دیتے ہیں, بایوپسی میں پتہ بھی چل جائے گا اور یہ بھی ہو جائے. او بھائی آپ نے بیسکلی آپ سوچے کہ سارا ڈیٹا اڑا دیا, جس نے ایکچولی ٹریٹ کرنا ہے اس کو اب پتہ ہی نہیں ہے وہ کیا کر رہا ہے. اور عموماً طور جو یہ کرتے ہیں وہ آدھی گلٹی پیچھے چھوڑ دیتے ہیں, اور پھر ہم واپس اندر جا کے ہم ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, اور جو اتنا چھوٹا سا ہمارا چیرا ہوتا ہے نا وہ ان عورتوں میں انفارچونیٹلی اتنا بڑا ہو جاتا ہے. تو خوشحال اسٹیپ بائی اسٹیپ چلتے ہیں. میرے پاس پیشنٹ آیا, میں نے الٹرا ساؤنڈ کیا, گلٹی تھی, میں نے بایوپسی کر دی. بالکل. پھر میں نے اس کی بغل میں دیکھنا ہے, اگر بغل میں بھی لمف نوڈز ہیں, ان کو بھی ہم گلٹی ہوتی ہے اس کو ہم لمف نوڈ کہتے ہیں, اگر وہ بھی ایک خاص سائز سے زیادہ بڑھی ہوئی ہے یا اس کی ساخت دیکھ کے مجھے اچھی نہیں لگ رہی, میں اس کا بھی ٹیسٹ کروں گی. ٹھیک ہے, یہ دونوں ٹیسٹ کر کے ہم پیشنٹ کو بھجوا دیتے ہیں اور پھر اس کی رپورٹ کا ویٹ کرتے ہیں. اگر کینسر آ جاتا ہے پھر اس پہ کچھ ریسیپٹرز لگتے ہیں, ER/PR, ہرنیو اور KI67. پھر پیشنٹ جاتا ہے سرجن کے پاس. اینڈ سم ٹائمز اٹ گوز اپوزٹ, سب پیشنٹ میرے پاس پہلے آ جاتا ہے, میں دیکھتا ہوں, میں ڈاکٹر عاطقہ کے پاس بھیجتا ہوں, وہ ساری یہ چیزیں کرتی ہیں, وہ میرے پاس آ جاتا ہے واپس. دا پوائنٹ از کہ ہونا یہی چاہیے کہ مریض دکھائے, چاہے ایک بریسٹ ریڈیولوجسٹ کو, چاہے ایک بریسٹ سرجن کو, اپنی تشخیص پوری کرے, پھر واپس آئے اور پھر اس کو آنکولوجسٹ کے پاس بھیجا جائے. اور اگر تو کیمو لگنی ہے کیمو لگے, اگر تو پہلے آپریشن ہونے پہلے آپریشن ہوئے. اب آپ یہ دیکھیں کہ پہلے سرجری کیوں نہیں کرنی, کیونکہ جو ابھی ہم نے ریسیپٹرز کا نام لیا ہے ER/PR, وہ ڈٹرمن وہ بتاتے ہیں ہمیں کہ پیشنٹ کی کیمو پہلے ہونی ہے کہ سرجری پہلے ہونی ہے. جو ہمارے بہت اگریسو کینسرز ہیں, اگر ان میں ہم پہلے آپریشن کر دیں تو آپ کی کیمو 8 ہفتے 2 مہینے ڈیلے ہو جاتی ہے. اس 2 مہینے میں چانس ہوتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے سیلز جا کے لیور میں بیٹھ جائیں, اور جو آپ کا اسٹیج 2 ڈیزیز تھی وہ اسٹیج 4 ہو جائے, اور پھیل گیا نا, پھیل جاتا ہے. تو اس لیے کچھ جو آپ کی خطرناک بریسٹ کینسرز ہوتے ہیں جلدی پھیلنے والے, ان میں آپ کو پہلے کیمو دینی ہوتی ہے, آپریشن نہیں کرنا ہوتا. کیونکہ لوگ یہ کہتے ہیں نا ڈاکٹر صاحب تسی کی کہہ رہے ہو, میری پھپھو کی تو پہلے آپریشن ہوا تھا تو پھر ان کو شوائیں لگی تھی, پھر ان کی کیمو ہوئی تھی. اچھا کوئی گھوم کے کہے گا, یہی تو بات ہے کینسر جس طرح ہم آٹزم میں کہتے ہیں کہ ہر بچہ اپنے اسپیکٹرم میں انڈیویجول ہے, اسی طرح انفارچونیٹلی کینسر میں بھی ہر پیشنٹ کو اسی لیے تو 5-6 لوگوں کا بورڈ بیٹھتا ہے, ورنہ ڈاکٹر ویلے ہیں جو 6-8 بیٹھ رہے ہیں ایک پیشنٹ کے پیچھے. ایکچولی اب ہم پرسنلائزڈ کینسر کیئر دیتے ہیں ایوری پیشنٹ کو. اب وہ نہیں ہے کہ سیم ٹریٹمنٹ فار آل, ہر ایک کے لیے ڈفرینٹ ٹریٹمنٹ ہے. اور جو بھی آپ نے جگن بات کی تھی کہ وائی بریسٹ ریڈیولوجسٹ, لیٹ می ٹیل یو اے اسٹوری. ابھی کل ہی میرے پاس پیشنٹ آئی ہے, بریسٹ میں میس تھا, اس کی بایوپسی کروا لی, کینسر آ گیا. میرے پاس الٹرا ساؤنڈ کروایا تھا پہلے, تو میں نے اس کی بغل میں ایک گلٹی بتائی ہوئی تھی جس کا سائز عام سے نارمل جتنی ہونی چاہیے اس سے زیادہ تھا. کل وہ میرے پاس آئی ہے, کہتی ہے آپ کی رپورٹ کی وجہ سے میں پھنس گئی ہوں, میرا علاج نہیں ہو رہا. میں نے کہا کیوں؟ کہتی ہے کیونکہ وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ بڑھی ہوئی ہے تو اس کا ٹیسٹ ہوگا, تم ٹیسٹ کروا کے آؤ, لیکن کسی کو یہ مل ہی نہیں رہی. میں نے 2-3 جگہوں سے الٹرا ساؤنڈ کرایا ہے, وہ کہتی ہیں بغل میں کوئی گلٹی نہیں ہے, اور علاج والے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ جب تک اس کا ٹیسٹ نہیں ہوگا علاج نہیں شروع ہوگا. بیکاز اگر بریسٹ کے ساتھ بغل میں بھی پازیٹیو آئے تو کیمو لازمی ہوتی ہے. مجھے کہتی ہے اور نہ بھی آئے بغل میں تو پھر بھی کیمو ہوتی ہے. تو اب ہماری اس بات کو نہ پکڑ لیجیے گا, انہوں نے تو کہا تھا دیکھیں جیسے کہ کہا ہے ہر انڈیویجول کے حساب سے اس کی ٹریٹمنٹ بنتی ہے. بالکل 3 بچے جن کو ایک جیسا ہی کینسر, ایک ہی چیز ہے, ان کی کیمو کی مقدار فرق ہوئے گی. کیوں؟ کیونکہ ایک ہائٹ, ویٹ, ان سب چیزوں کو ویورز یہ بہت بڑی سائنس ہے اور بڑی محنت کر کے ڈاکٹرز اس سٹیج پہ پہنچے. لیٹ می کنٹینیو. اس نے مجھے کہتی ہے اب آپ میرا دوبارہ الٹرا ساؤنڈ کریں اور اس کو غائب کر دیں, اپنی رپورٹ کو چینج کر کے نارمل کر دیں. کیسے؟ میں نے اس سے کہا کہ میں یہ کیوں کروں گی؟ اس نے کہا پھر میرا علاج شروع ہو جائے گا. میں نے اس کا دوبارہ الٹرا ساؤنڈ کیا اور وہ جو بغل والی گلٹی تھی وہ اور بڑھی ہوئی تھی. پھر اس کو میں نے بتایا کہ تم میرے سے پروسیجر کرا لو, لائک میں اس کو ہٹ کر سکتی ہوں, میں اس کی بایوپسی کر سکتی ہوں. میں نے اس کی بایوپسی کر کے دی
اور پھر اب اس کا انشاءاللہ ٹریٹمنٹ اسٹارٹ ہوگا. سو دس از وٹ میکس دا ڈفرینس. یہ فرق پڑتا ہے. ایک چیز یہاں پہ میں کیمو پہ چھوٹی سی بات کر کے کنکلوڈ کروں گی آج کی گفتگو کو. بریسٹ کینسر پہ اتنی اب ریسرچ ہو گئی, اتنا کام ہو گیا کہ یہ اتنا بڑا ٹاپک ہے کہ دریا کو کوزے میں بند کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ہم. بٹ میرا پوائنٹ یہ تھا کہ ویورز اس جوڑی کو میں چاہے ونس اے منتھ کیوں نہ بلاؤں, بلا کے جو لیٹسٹ چیزیں, جو پرابلمز, جو معیوب چیزیں ہو رہی ہیں, جسٹ ایک دفعہ سال میں ایک بریسٹ کینسر اویئرنیس کا پروگرام کرنا از ناٹ انف. یہ سب سے زیادہ ہونے والا کینسر ہے خواتین میں, دا بگیسٹ کاز آف ڈیتھ ایز فار ایز کینسر از کنسرنڈ فار ویمن. ہمارے لیے تو ہر دن بریسٹ کینسر ڈے ہے. بالکل, ایک دن میں مردوں کے بریسٹ کینسر پہ بھی پروگرام کرنا چاہتی ہوں ویورز, تاکہ مرد حضرات کو بھی پتہ چلے. کتنے مردوں کو پتہ ہی نہیں چلتا اور وہ بیچارے چوتھے تیسرے سٹیج پہ آ رہے ہوتے ہیں. سو مجھے کیمو سے جو لوگوں کو اتنا ڈر لگتا ہے, پلیز ذرا وال گر جائیں گے, میدا سڑ جائے گا, نہیں کہتے ہیں لوگ. بالکل نہیں, میں تو وی ہیئر ایوری تھنگ, ہر کچھ سننے کو ملتا ہے. بال گریں گے جی, گریں گے واپس سوکھ جائیں گے. ایک میری پیشنٹ تھی, انہوں نے اپنی کیمو سے پہلے بال اتار کے وگ بنا لی اور وہ پہنتی رہی اور کسی کو پتہ نہیں چلا. اپنی مجھے بھی نہیں پتہ چلا جی, مجھے تو اینڈ پہ پتہ چلا جب وہ آپریشن ٹیبل پہ آئی تو انہوں نے وگ اتاری. میں نے کہا اچھا یہ اس لیے اس کے کیمو کے دوران بال نہیں گرے تھے, وہ انہوں نے پہلے سے وگ بنائی ہوئی تھی. تو آف کورس بال گرتے لیکن اگ جاتے ہیں, اور میدا سڑ سکتا ہے لیکن وہ جلن ہوتی ہے, درد ہوتا ہے, ٹھیک ہو جاتا ہے, دوائیاں ملتی ہیں, دوائی دی جاتی ہے آپ کو. اگر بائی دا وے پوسٹ کیمو جو میڈیکیشن دی جاتی ہے آپ اس کو صحیح طریقے سے مینیج کریں تو ویورز بہت زیادہ سائیڈ افیکٹس کم ہو جاتے ہیں. ہاں بال گرتے ہیں نہیں, اور دیکھیں کیمو کے سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں, کسی کسی کو زیادہ بھی ہوتے ہیں, لیکن جو اس کا رزلٹ ہے نا دیٹس ورتھ اٹ. ڈاکٹر صاحبہ دیکھیں, جیسے کہ اگر آپ کو اینٹی نوزیا کی دوائی دی ہوئی ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ نیکسٹ 2 دن, پہلے دن کیمو کرانے کے بعد اگلے 2 دن ہونا ہی ہونا ہے نوزیا, تو اگر ڈاکٹر نے نسخے میں لکھا ہوا ہے کہ صبح شام لے لو اپنی نوزیا کی دوائی اور صبح شام آپ لے لو دوسری وہ جو کم ہو جاتی ہے وامٹنگ کی دوائی, جو اس طرح کی 2-3 ہوتی ہیں چیزیں, وہ اگر کر لیں کیونکہ ڈاکٹر کی الاؤڈ ہے, مینیجبل ہے جی, ہر چیز مینیجبل ہے. اچھا لیٹس کنکلوڈ ٹوڈیز سیشن, پھر انشاءاللہ ملاقات کریں گے. ڈاکٹر صاحبہ آپ کا میسج ہمارے ویورز کے لیے اور سر آپ کا بھی میسج ویورز کے لیے, ون بائی ون. جی میم آپ سے. میں اپنی پیشنٹس کو یہ کہنا چاہوں گی کہ نمبر 1, اگر آپ کو اپنی چھاتی میں کوئی گلٹی محسوس ہوتی ہے اور وہ درد نہیں کرتی تو آپ نے ڈاکٹر کو فوراً دکھانا ہے. میرے بہت سارے پیشنٹس اس وجہ سے نہیں آتے کہ گلٹی تو ہے پر درد ہی نہیں کرتی تو کوئی فکر والی بات نہیں ہے. تو بہت دفعہ جو کینسر ہوتا ہے وہ اسی طرح سے آتا ہے کہ اس کی گلٹی درد نہیں کرتی. نمبر 2 بات یہ ہے کہ اگر آپ کی فیملی میں آپ کی امی کو, خالہ کو, کسی کو کینسر ہے تو پلیز اپنے آپ کو جلدی دکھائیں. جس عمر میں آپ کے کسی رشتہ دار کو ہوا ہے اس سے 10 سال پہلے سے آپ نے خود کو چیک کروانا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی گلٹی ہے, آپ کو لگ رہا ہے بریسٹ کینسر ہے, تو کچھ بھی نہیں ہوگا. ایک لمبا سانس لیں, ڈاکٹر کے پاس جائیں اور اپنا علاج شروع کرائیں. ہم نے بہت سارے مریضوں کو نارمل زندگی گزارتے ہوئے دیکھا ہے اور لمبی صحت والی اس کے بعد ماشاءاللہ. جی میں اگر ایک میسج دینا چاہوں جو آج کے سیشن کے بعد ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کی عمر 25 سے زیادہ ہے, آپ کی چھاتی میں آپ کو کوئی گلٹی محسوس ہوتی ہے, پلیز اس کا آپریشن نہ کرائیں, پہلے اس کی بائیوپسی کرائیں. جو ڈاکٹر آپ کو کہہ رہا ہے کہ ہم آپریشن کر کے نکال دیتے جی بے ضرر ہے, وہ آپ کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے. پہلے آپ اس کی بائیوپسی کرائیں, بائیوپسی پہ وہ بے ضرر آتی ہے, ضرور نکلوائیں اگر آپ نکلوانا چاہتے ہیں, لیکن بائیوپسی کرائیں. 25 سال کے بعد سوئی والی بائیوپسی اگر نہ ہوئی ہوئے اور کینسر مس ہو جائے اور وہ غلط طریقے سے نکالا جائے تو آپ کے علاج میں آپ کے لیے بھی مصیبت آتی ہے اور ڈاکٹروں کے لیے بھی مصیبت آتی ہے. تو بہتر ہے کہ آپ اپنا علاج اچھا کرائیں, سوئی والا ٹیسٹ کرا لیا کریں نکلوانے سے پہلے. بائیوپسی کہتے ہیں, بائیوپسی کہتے ہیں. تھینک یو سو مچ گائز, بلیس یو. آئی نو مڈل آف اے ورکنگ ڈے آپ لوگوں کو ڈریگ آؤٹ کیا, لیکن بات یہ ہے کہ مجھے یہ دکھ, کیونکہ جب آپ نے ایکچولی بریسٹ کینسر اویئرنیس والے منتھ میں بلانا ہوتا ہے تب ویسے ہی کوئی اویلیبل نہیں ہوتا کیونکہ سارے ہی کر رہے ہوتے ہیں. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ ویورز ہم کسی دن کسی موقع کا کیوں انتظار کرتے ہیں. جیسے کہتے ہیں کہ مدرس ڈے تو ہر روز ہی ہوتا ہے, تو ود آل ڈیو رسپیکٹ ویورز کینسر صرف اکتوبر میں تو نہیں ہوتا نا, بریسٹ کینسر. سو وی ہیو ٹو کریٹ اویئرنیس اینڈ آئی ایم ٹیلنگ یو ویورز, انگریزی کا ایک محاورہ ہے نا کہ انفارمیشن از پاور. اگر آپ کو کوئی سپر پاور چاہیے تو اپنی انفارمیشن میں اضافہ کریں تاکہ صحیح بندے کے پاس جائیں تشخیص کے لیے, اور پھر ادھر سے آپ کو کریکٹ گائیڈنس ملے کہ آگے کیا جانا ہے.
खुद फनकारियाँ कम करें। और व्यूअर्स अगर कोई रूहानी या हिकमत के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इलाज करवाना है तो ज़रूर करें, लेकिन एलोपैथिक इलाज को प्लीज़ मत छोड़ें व्यूअर्स। कोई भी आपको ये नहीं कहेगा कि दुआ ना करें, दम ना करें, दरूद ना पढ़ें, लेकिन प्लीज़ इलाज इसका सर्जरी, कीमो, रेडिएशन ही है। छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आएंगे, आप हमारे साथ रहिएगा।